Now I have Janab Raja Shaukat Bhatti Sahab. स्पीकर बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। गैन बैठ जाओ। महक में दोकर हरूफ सारे राणा शबाब सनाए गैन लब्बे लैन जलील लिखूं, तवील तर से तवील लिखूं, जमाल लिखूं, जमील लिखूं, उसी को उसकी दलील लिखूं। कहाँ नहीं था कहाँ नहीं है, रहीम और रहमान सिफात उसकी, बड़ी करीम है ज़ात उसकी। सुबह उसके गीत गाती है, सूरज डूबता है तो उसकी तस्बीह पढ़ता, चरिंद और परिंद उसके बोले लापते हैं, पत्तों की सरसराहट उसकी हमद गाती है। मैं अल्लाह तबारक व तआला के बाबरकत नाम से शुरू करता हूँ। आका मौला सर्वे कायनात इमाम मुरसलीन खातमुन नबीन दनाए सबुल खत्मुल रसूल मौला कुल मोहम्मद मुस्तफ़ा की ज़ात पर लाखों करोड़ों दरूद व सलाम भेजते हुए, जनाब स्पीकर, मुझे इस बात की खुशी है कि अल्लाह ताला ने आपको इस मनसब पर बिठाया और आपकी कायदाना सलाहियतों और आपकी लीगल जितनी क्वालिफिकेशन है, माशाल्लाह इस हाउस को चलाने में और इस हाउस का तकद्दस बढ़ाने में जितना आम किरदार आप अदा कर रहे हैं। क्योंकि एक छोटे से वाक़ये है, मैं इलेक्ट होने के बाद एक फैमिली मेहमान आई थी तो मैं पिंडी उनको मिलने के लिए गया तो उनका एक 6 साल का बच्चा था। तो जब वो उन्होंने तारफ़ कराया कि ये असेंबली के मेंबर बने हैं तो वो छोटा बच्चा मुझे कहता कि अंकल आप उस हाउस के मेंबर बने हैं जहां दोनों साइड पे एक दूसरे को गालियां दे रहे होते हैं। तो यकीन जाने मुझे इस बात का अफसोस हुआ। मेरे भाई ने यहाँ 73 के कॉन्स्टिट्यूशन का जिक्र किया। 73 के कॉन्स्टिट्यूशन बनाने वाले 10 आदमियों में मेरे वालिद मोहतरम भी शामिल थे और वो इस पाकिस्तान में मेरे और आप यहाँ बैठने के लिए एक वो किताब जो उस वक्त की असेंबली ने एक तारीख रकम की थी मुत्तफ़िका आइन बनाकर, लेकिन उसके पीछे भी एक कहानी जरूर है कि उस वक्त के वो सियासतदान, मैं उन्हें सलाम पेश करता हूं कि बड़ी सख्त अपोजिशन थी उस जमाने में, किलों में भी बंद हुए, बहुत सारी सजाएं भी काटी, बहुत सारी मुश्किलात से भी गुजरे। 27 दिन पहले लियाकत बाग फायरिंग केस हुआ, सैकड़ों के हिसाब से अमवात हुई, लेकिन मैं सलाम पेश करता हूं उस वली खान को कि ठीक 27 दिन बाद इस मुल्क का मुतफ़िका आइन बनाने के लिए उस नेशनल असेंबली में उस आइन पर दस्तखत किए। ये आपका लीडर ना करता, जिसे आप आज याद करते हैं, वो ये काम न करता। चाइना का प्रेसिडेंट पाकिस्तान आ रहा था, इस मुल्क की तकदीर बदलने को जा रही थी। हम अगर वो मंसूबा उस वक्त सही वक्त पर शुरू हुआ होता, जो 126 दिन का मुजरा शुरू किया था डी चौक में, अगर वो ना होता आज ये तरक्की का सफर ये पाकिस्तान कहीं और होता। इस पाकिस्तानी सियासत हाफिज साहब नो मैं आई वेल आप लीव दिस टू मी, दिस इज माय वर्क टू डू। नो पार्लियामेंट्री वर्ड ऑन ईच साइड, ईदर साइड। आप बैठे, ये मैं सुन रहा हूं, मुझे पता है कि नॉन पार्लियामेंट्री वर्ड्स क्या हैं। मैंने जब गंद जैसा लफ्ज उस्मान बुज़दार के लिए निकाल दिया तो बाकी छोड़ूंगा यार। जनाबे वाला 5 साल हुकूमत इनकी पंजाब में रही और एतराज लॉ एंड ऑर्डर पे, अस्पतालों की हालत पे, हमारे इदारों पे, हर किसी चीज पे ये एतराज करते हैं। मैं समझता हूं जो वक्त इन्होंने गुजारा, आज ये बताते हैं कि हमने क्या किया है, लेकिन बदकिस्मती से जब इनका वक्त याद आता है तो मैं ये कहूँगा कि अभी हयात को तहरीकियों ने घेरा है, जिधर भी नजर उठाओ बड़ा अंधेरा है। शब स्या से आले सफर न घबराएं, सब स्या की आगोश में सवेरा है। इंशाअल्लाह काम करके बताएंगे। आपने वो तारीख रकम की जब आपको फेस सेविंग नहीं मिली तो आपने आर्मी पब्लिक स्कूल में वो ड्रामा रचाया, लोगों के बच्चों के साथ जुल्म किया अपनी फेस सेविंग उस धरने से उठने के लिए। जब साहब hold on, I would request राजा साहब, आप बैठे, मुझे कमाल करते हैं यार, आप बैठे तो सही। I expunge these words. ये आर्मी पब्लिक स्कूल के मामले पे no political statement would be allowed here. I expunge it. तारीख गवाह है कि एक वीलॉगर बच्ची ने इनकी फर्स्ट लेडी के बारे में
یہ بتایا کہ یہ محترم یہ سیاسی قائد فلاں جگہ اس کو ملنے کے لیے جاتے ہیں. ان کے ایک ڈسکو مولوی نے ان کے بھائیوں کے ساتھ سازش کر کے اسے بھی مروایا. پھر یہ اچھا آپ کسی چوک چوراہے پہ نہیں کھڑے, آپ بیٹھے ہیں تو allow me to speak نا. This is my job, not yours. Please sit. How many times I have to tell it? I will. آپ کمال کر رہے ہیں. آپ کی گفتگو تو ایک منٹ میں روکنی پڑ جائے گی مجھے پھر. Allow me to do it, sir. Please. I welcome the honorable members back in the house. جی بھٹی صاحب, آپ کوشش کریں کہ کوئی بلو دا بیلٹ گفتگو, جب ہم ان اپنے دوستوں کو روکتے ہیں تو آپ کو بھی روک رہے ہیں. جناب سپیکر, بلو دا بیلٹ نہ جائے. پھر اسی ہاؤس کے باہر جب اس عشق کے پروان چڑھنے کی روداد رانا ثناء اللہ صاحب نے سنائی تو پھر 21 کلو ان پر ڈالی گئی. پھر انہی کے لیڈر کی بہن کی جب اربوں ڈالر کی پراپرٹیاں ساری دنیا میں عیاں ہوئی تو سائی وال والا جو انسیڈنٹ ہے وہ اس ڈرامے کو چھپانے کے لیے یہ انڈر کور اس طرح کی سٹوریاں, یہ لا اینڈ آرڈر پہ بات کرتے ہیں. کوئی ایک کام تو بتائیں کہ 5 سالوں میں آپ نے کیا ہو اس ملک کی بہتری اور ترقی کے لیے. میں بتا سکتا ہوں کہ جس لاہور کی جس سڑک کی طرف جائیں گے, جو اورنج ٹرین دیکھیں گے, جو میٹرو بس دیکھیں گے, جو اوور ہیڈ دیکھیں گے, اس پر میاں نواز شریف, شہباز شریف کا نام لکھا ہو. آپ جس بڑی یونیورسٹی کی طرف جائیں گے آپ کو میاں نواز شریف کا نام ملے گا. آپ اس ملک میں لوڈ شیڈنگ کے خاتمے کی طرف اگر تاریخ کی طرف نظر اٹھا کے دیکھیں گے میاں نواز شریف کا نام نظر آئے گا. آپ کو لاہور میں نیا ایئرپورٹ میاں نواز شریف کے دور میں نظر آئے گا. آپ کو راولپنڈی اسلام آباد کا نیا ایئرپورٹ, آپ کو پاکستان کا جدید ہاسپٹل جس میں لیور ٹرانسپلانٹ شروع ہوا تھا نواز شریف کا نام شروع آئے گا. 48 ضلع تحصیلوں میں ڈسٹرکٹ ہاسپٹل, میڈیکل کالجز, فری ڈسپینسری, مفت دوائیوں پر میاں نواز شریف. Order in the house. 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 Bhatti sahab, carry on please. اجازت ہے جا ہاؤس ان آرڈر کریں. نہیں, house has to be. حوصلہ رکھیں میرے بھائیوں. بٹر صاحب I will do the things. آپ بیٹھیں, بات تو سنیں, don't interrupt. بیٹھ جائیں آپ. چلے بھٹی صاحب شروع کریں جی. جناب والا, چاہے جتنا مرضی یہ شور ڈالیں, ایک میری گزارش ہے اس ہاؤس سے اور آپ سے بھی کہ آج کراس ٹاکس جی پلیز. نو کراس. اچھا اگر آپ نے کرنی ہے نا تقریر, تو تقریر کرنے کے لیے اس سے پہلے تقریر سننا ضروری ہے. اور میں نے دیکھا ہے یہ بڑی ریئر کوموڈیٹی ہے, یہ حوصلہ ہونا ڈھونڈنا پڑے گا کہیں سے. سنیں ذرا پہلے. جناب اسپیکر, بات قانون اور انصاف کی کرنے والے, جن کا اپنا گھر 300 کنال پر 9 ہاؤس کنسٹرکشن زون میں ہو, جس فرد واحد کے لیے سپریم کورٹ سے لے کر سی ڈی اے کے افسران انوالو ہو کر ایک فرد واحد کے لیے قانون بدلا ہو, اور ایک یونین کونسل سے ایک سیکٹری سے چٹ لے کر نقشے کی منظوری لے کر اسے صحیح قرار دیا ہو, اور دنیا کا واحد پہلا شور ہو جسے طلاق ہونے کے بعد طلاق یافتہ بیگم اسے گفٹ دے رہی ہو, وہ کس انصاف اور قانون کی بات کرنے آئے ہیں یہاں بیٹھ کر؟ کوئی ایک کام بتائیں جو انہوں نے ٹھیک کیا ہو, کسی کی مثال دے سکیں. ہم 1000 کام بتا سکتے ہیں جو ہم نے کیے ہیں. ہمارے قائد نے اس ملک میں لیبر پالیسی بنائی, ہمارے ملک قائد نے اس ملک میں انڈسٹریل پالیسی بنائی, اور ہمارے قائد نے پٹھے کے مزدور کے بیٹے کو بھی دانش سکول میں پڑھنے کا موقع دیا, اور آج انہی کی نسل اس ملک کے غریب عوام کے لیے 22 گھنٹے جا کر محنت کرتی ہے. انہیں اس بات کا دکھ لگتا ہے جب غریب کی بات ہو. جب ہم نے میٹرو بنائی تھی یہ اسے جنگلہ بس کہتے تھے, ہم نے اس کے بعد ملتان بنائی, پنڈی میں بنائی, ساری ملا کر اس سے زیادہ پیسے ایک میٹرو بس پہ لگائے جو آج تک نہیں چل سکی ان سے پشاور میں. انہوں نے
BHU, RHC और THQ में एक पाई नहीं लगाई, ये सिर्फ शौकत खानम में लगाते रहे अपने जाती इंटरेस्ट के लिए। गरीब वहां आज भी जा नहीं सकता। मदरसे के बच्चों की जो खाले उन्हें मिला करती थी वो भी ये वहां ले गए अपने मम्मी डैडी हॉस्पिटल में, जहां गरीब उसके पास से गुजर नहीं सकता। और दर्द ने जब वहां बैठते हैं तो गरीब का होता है, जब यहां होते हैं तो लूटने की बारी किसी और को नहीं देते। ये इनकी तारीख उठाकर देखें, इनके दौर में इस मुल्क का गरीब आदमी 450% दवाइयां महंगी करके एक आम आदमी की दस्तरस से इन्होंने डिस्प्रिन भी छीनी। आज दिन तक कोई केस नहीं हुआ। इन्हीं के दौर में इन्हीं के मिनिस्टर ने मेहरबानी करके एक स्टेटमेंट दी और हमारा सिविल एविएशन तबाह बर्बाद पड़ा। आज यूरोप और अमेरिका से कोई आदमी डायरेक्ट फ्लाइट नहीं लेके आ सकता, सिर्फ इनके मिनिस्टर एविएशन के एक जुबान पर, एक बयान पर। खुदारा, ये मट्टी जिसने मुझे और आपको ये मकाम दिया और इस इज्जतदार हाउस में पहुंचने का मौका दिया, इसका कोई हमसे तकाजा, हमने इसका जवाब देना। अगर हजरत अली अल्लाह ताला को, हजरत उमर अल्लाह ताला को जवाब देते, मैं और आप भी हैं जनाब स्पीकर। अब मैं चंद नुकात जिनकी जरूरत है, जिनका ताल्लुक आम आदमी से है। हर रोज थानों और कचहरियों में जनाब स्पीकर एक अंबार लगा होता है, जो थोड़ा सा साहिब हैसियत होता है या डंडा बरदार होता है, किसी न किसी गरीब आदमी की जगह पर जाके कब्जा कर ले। जब पुलिस वाले किसी के साथ सेट हों तो वो कहते हैं ये रेवेन्यू का मामला है, जब ना हो तो पकड़ के अंदर दे देते हैं। कोई ना कोई ऐसा मैकेनिज्म बनना चाहिए। अगर हर आदमी वकील करके अदालत जाएगा और इस प्रोसेस में कई साल फिर उसकी अपीलें चलती रहेंगी, तो अपना जायज हक लेने के लिए 2-2, 3-3 नस्लें कचहरियों में धक्के खाती फिर। क्यों ना हम इसके लिए हर डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, हर सब डिवीजन लेवल पे एक कमेटी बना दें। कोई ऐसा इशू हो, रेवेन्यू की रिपोर्ट हो और विद इन डेज वो इम्प्लीमेंट हो जाए, जिसकी जगह है उसे मिल जाए, इसके बाद से हमारी जान छूट जाए, ये कचहरियों का रश आधा कम हो जाए। फिर कोई आदमी कैरेक्टर सर्टिफिकेट लेने के लिए जाता है, जैसे इन मेरे भाइयों पे अंबार है आजकल, किसी जमाने में हम पर भी था। फर्क इतना है कि वक्त बदल गया है। उस वक्त उन्हें ये अच्छे लगते थे, आज इन्हें वो बुरे लगते हैं। जब इनके माथे पे प्यार देते थे, इनकी मोहब्बत उनके साथ बड़ी अयां थी, आज इनकी नफरत है, इस वजह से इन्हें तकलीफ ज्यादा होती है। लेकिन मैं कोई आदमी भी उठाकर किसी पर नॉन बेलेबल ऑफेंस की कोई झूठी FIR करा देता है, जब वो कहीं एडमिशन लेने जाता है, कैरेक्टर सर्टिफिकेट लेके जाता है, तो FIRs की एक लिस्ट लिखी होती है। जब तक किसी केस में, जनाब स्पीकर, आप तो माशाल्लाह इस बात को मुझसे ज्यादा समझते हैं, अगर किसी को सजा ना हुई हो तो ये दफात, ये मुकदमे उसके कैरेक्टर सर्टिफिकेट में एंटर नहीं होने चाहिए। बाद में जब वो खारिज हो जाते हैं, 10-10 साल एक आदमी भुगतता रहता है। और ऊपर से स्टाइल ये हो गया कोर्ट का कि जब मैंने झूठा इल्जाम लगा दिया है, सपोज 7-8 ये लग गया है, कोर्ट बेल नहीं लेती। होना तो ये चाहिए ना सर, कि जब तक दुनिया सारी में एक आम आदमी को अपना मुकदमा लड़ने का हक होता है और उसे बेल भी उस वक्त तक, जिस वक्त तक वो गिल्टी साबित ना हो जाए, वहां अरेस्ट भी नहीं होती। मैं क्यों आम आदमी, या उसे किसी डाउट की जरूरत पड़ती है, या उसे सियासी की जरूरत पड़ती है, या फिर वो रिश्वत देता है। इस मैकेनिज्म से निकलने के लिए मेरी गुजारिश है कि या तो स्वाय हीनियस क्राइम के, दहशतगर्दी और इस तरह विदाउट रॉबरी के अलावा जो इस किस्म के दहशतगर्दी के मुकदमों के जितने हीनियस क्राइम है, उनके अलावा ये जो लोकल लड़ाई झगड़े या इस किस्म के, इनमें पुलिस के पास स्टेट वे गिरफ्तारी का इख्तियार नहीं होना चाहिए। पहले उसे प्रोब करें, 3 दफा तलब करें, ना हो तो बिफोर गिरफ्तारी ये मामला चलान इलाका मजिस्ट्रेट के पास जाए, वो फैसला करे कि ये काबिल अरेस्ट है या नहीं। ये न किसी सियासी की जरूरत पड़ेगी, एक आम आदमी को इस बात का एहसास होगा कि ये स्टेट, ये सूबा मेरा है और यहां मेरा कोई मकाम है। हमें इन बातों पर काम करना चाहिए। हम बैठे यहां इसलिए वी आर लेजिस्लेटर। ठीक है, अपनी अपनी दुकान, अपनी अपनी पार्टी में चमकाने का हर किसी को दिल करता है, लेकिन ये जो वक्त हमें अल्लाह ताला ने दिया है, इसका भी तो जवाब हमने देना है।
جناب اسپیکر میں پہلی بار ہاؤس کا ممبر بنا تھا تو لاہور کی ایک فیملی کا ایکسیڈنٹ ہوا, وہ صاحب کی ڈیتھ ہو گئی. میں انہیں ہاسپٹل لے کے گیا, مغرب کا ٹائم تھا. تو جب وہاں پہنچا تو انہوں نے کہا بھٹی صاحب پوسٹ مارٹم سے صبح ہو سی. میں کہا جی کیوں؟ انہوں نے کہا قانون اجازت نہیں دیتا. تو میرے دل میں تھی کہ جب اللہ نے مجھے موقع دیا, شاید سندھو صاحب کو یاد ہو, میں پہلی بار جب آیا 2008 میں تو میں نے ان سے اور رانا ثناء اللہ صاحب سے ریکویسٹ کی اور وہ لا امینڈ کرایا جو 1800 کچھ کا تھا کہ مغرب کے بعد. اب آپ تورا بورا میں نیچے دیکھ سکتے ہیں, تو یہ کام نہیں. اس وقت میری گزارش ہے کہ ہم آپس میں مخالف ضرور رہیں گے, ایک بات ضرور ہے, او والی ڈرائی کلین مشین تے دیو, اور جڑے تساں والے پاسے گچھن توتے گسنے, جڑے سارے والے پچھن اور ردے گسنے. اے ادھر سی تو چنگی سی, ادھر آئی تو ماڑی ہوئی گی. جو کسی بھی جماعت سے سر, جو کسی بھی جماعت سے, میں نام نہیں لینا چاہتا, ایک طویل لسٹ ہے, اے بھی چون چونا مربع, سارے دنیا جماعتہ تو اکٹھے ہوئے. اس وقت ادھر چلے جائیں, او عقید نمازی, ادھر آ جائیں تو کوئی انڈیا ہے, اے بھی پاکستان ہے, اے بھی پاکستان مسلم لیگ ہے. فرق یہ ہے کہ اس جماعت کے رہنما کی 4 دفعہ اقتدار اس سے چھینا اور 4 دفعہ واپس آیا, لیکن 9 مئی کا واقعہ نہیں ہوا. ہم نے اس ادارے کے خلاف آواز نہیں اٹھائی, ہم نے اس دھرتی سے غداری نہیں کی, ہم نے اپنے شہیدوں کی بے حرمتی نہیں کی, اور اسی وجہ سے آج پھر قائم ہے. اور انشاءاللہ یہ اسمبلی جس نے جمعے والے دن حلف لیا تھا, اور یہ گورنمنٹ جو اس جمعے والے حلف کے بعد معذر وجود میں آئی ہے, کائنات کے جتنی مہربانیاں دیکھ لے. اللہ تعالیٰ نے جب حضرت آدم علیہ السلام کا مٹی کا پتلا بنایا, وائنڈ اپ کریں آپ سے, وائنڈ اپ کریں. جب اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کا مٹی کا پتلا بنایا تو جمعے کا دن تھا. جس دن اس میں روح ڈالی جمعے کا دن تھا. جس دن حضرت آدم علیہ السلام کی توبہ قبول کی جمعے کا دن تھا. حضرت یوسف علیہ السلام کو کنویں سے نکالا جمعے کا دن تھا. حضرت یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ سے نکالا جمعے کا دن تھا. حضرت ایوب علیہ السلام کو بیماری سے شفا ملی جمعے کا دن تھا. اس زمین پر پہلا بارش کا قطرہ پڑا جمعے کا دن تھا. حضرت علی کا پہلا نکاح فاطمہ زہرا سے ہوا جمعے کا دن تھا. حضرت یعقوب علیہ السلام کو, حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کو فرعون سے نجات ملی جمعے کا دن تھا. اور جمعے کا دن یہ اسمبلی معذر وجود میں آئی ہے. مریم نواز شریف کی قیادت میں یہ اسمبلی پنجاب میں حکومت بنائے گی انشاءاللہ. وائنڈ اپ کریں.